बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और नए व्लॉग के साथ हाज़िर। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सिदरा नूर ने एक ऐसा सवाल किया जो कई सारी बच्चियों की ज़िंदगी में होता है और उस वक्त आपको बहुत तंग करता है। ये कैसे दोराहे पे खड़ा कर देता है ये सवाल कि हाँ करें कि ना करें। कभी डर लगता है कि इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी, और कभी फिर लोग और आपकी बहनें और आपके आसपास वाले कहते हैं कि तुम फैसला सही नहीं कर रहे। ये दोराहा कब आता है? ये उस वक्त आता है जब आप बहुत अच्छी किसी अदारे में तालीम पढ़ रहे हो, आपका मिजाज अच्छा हो, आपके आसपास आपकी शोहरत अच्छी हो और लोग कहते हो किसी अच्छी माँ दी, अच्छी कुड़ी है जे, तो तब आपका रिश्ता बहुत जल्दी आ जाता है। और वो रिश्ता सीधा सीधा नहीं होता। वो आके आगाज़ ही यूँ करते हैं कि हमें जहेज़ नहीं चाहिए, हमें सिर्फ आपकी बेटी चाहिए, इसलिए कि हमारे घर में एक ही बेटा है और जो बेटियां थी वो ब्याह के अपने घरों में, अपने शहरों में या मुल्क से बाहर चली गई हैं। तो पीछे हमारी माँ अकेली है और हमारा भाई कोई काम कर रहा है या पढ़ रहा है। सो हमें भाभी चाहिए जो घर को संभाले, हमें भाभी चाहिए जो हमारी माँ का टेक केयर करे और हमें बाहर बैठे इत्मीनान हो कि हमारी माँ किसी मेहरबान हाथ के अंदर है। अच्छा, ये लफ्ज़ कहने में कभी कभी कुछ लोग ज़रा बहुत अच्छे अंदाज में नहीं कह पाते, लेकिन बुनियादी तौर पे अगर सोचा जाए तो वो जो कह रहे होते हैं कि ये लड़की हम लेके जाएंगे तो दुल्हन तो होगी, बीवी तो उसकी होगी ही होगी, लेकिन इस पे जाते ही घर की पूरी जिम्मेदारी आ जाएगी। ये घर को संभालेगी, घर के वो सारे फैसले जो 10-20 साल के बाद करने होते हैं वो ये खुद करेगी, घर में मेहमानदारी भी यही करेगी। और अम्मा अगर बीमार हैं, याद रखिएगा कि किसी भी ख़ानदान में बहन भाइयों के लिए अगर उनके वालिद फौत हो चुके हैं और बहनें ब्याही जा चुकी और ज़्यादा बड़ी थीं और पीछे उनकी वालदा या वालिद को संभालने वाला कोई नहीं है, तो पहला कंसर्न ये होता है कि किसी अच्छी बेटी को, किसी अच्छी लड़की को ढूंढ के लाएं। ये लड़की बहुत फ़ायदे में रहती है। अब आप इस बारे में जो मेरा नुक्ता निगाह है उसको सुनेंगे तो मुमकिन है आपकी राय में थोड़ी सी दस्तक हो। अब आप सोचिए कि अगर आपको ऐसी लड़की चाहिए जो जल्दी घर संभाले, जो आपकी माँ की केयर करे, तो ये मत कहिएगा कि इसकी शादी मर्द से होने वाली है या माँ से होने वाली है। वो उसकी माँ है, उसकी जन्नत है। और शादी का मतलब ये थोड़ी है कि माँ को छोड़ के किसी यतीम खाने में, किसी ओल्ड होम में तो वो लड़की के साथ मज़े करने के लिए चला जाए। बेटा है, जब तक माँ जिंदा है तो माँ की दुआएं उस घर की बुनियादें हैं, उस घर की मजबूती है, उस घर की खूबसूरती है। कोई बेटा चाहे वो यतीम हो या उसका बाप उसके बचपन में फौत हो गया हो या बाद में फौत हुआ हो, अपनी माँ के लिए वो अपना करियर भी छोड़ देगा, अपनी माँ के लिए वो जॉब भी छोड़ देगा। ये माँ ऐसी कमाल चीज़ होती है। और ये लड़की अगर माँ को संभाल लेगी, मैंने ऐसे ऐसे सख्त दिल लोगों से अपनी बीवियों की, उनकी गैर मौजूदगी में इतनी तारीफ़ें सुनी है कि सर जो काम मैं नहीं कर सका, मैं अपनी माँ को धो नहीं सकता, मैं अपनी माँ को वॉशरूम नहीं ले जा सकता। देखो 100 शर्म हया होती है बेटों में, लेकिन ये अल्लाह की बंदी, इसके माथे पे कभी शिकन नहीं आती। अच्छा, ये फ़ैसला अगर कभी करना हो, कभी ऐसी ज़रूरत हो, तो मेरी सजेशन ये होती है कि लड़की बहुत पढ़ी लिखी ना लेके जाए। लड़की अपने लेवल के या सोसाइटी में जैसे एक आप ढूंढते हैं ना कि ख़ानदान हमारे लेवल का होना चाहिए, फिर ये ना ढूंढिए। फिर आपको हर सूरत में एक दर्जा नीचे आना पड़ेगा, चूँकि आपके अपने लेवल पे जैसे आपकी बेटियां थोड़ी लापरवाह होती हैं, लाउबाली होती हैं और उनके ख्वाब भी बड़े बड़े होते हैं। ऐसा दूल्हा चाहिए, ऐसा घर चाहिए, ऐसे सैर सपाटे चाहिए। जो बच्चियां जिनके दुख ज़्यादा होते, जिनके यहाँ सहूलतें कम होती हैं, कहीं कहीं तो बेचारी सहूलतों या पैसों की कमी के बायस या सरपरस्ती की कमी के बायस अपनी तालीम को बहुत अच्छे अंदाज में मुकम्मल नहीं कर पाती, अधूरी रह जाती है। तो आपको वहाँ एक ऐसी सियानी लड़की चाहिए,
سمجھدار لڑکی چاہیے، دیالو چاہیے، صبر والی چاہیے کہ اگر ماں بیماری کی حالت میں کچھ الٹی سیدھی بات کہہ بھی دے تو اس کو وہ برداشت کر لے۔ اچھا، یہ گھر اس کے اپنے گھر سے 100 گنا بہتر ہوگا۔ اس گھر کی خوبصورتی، اس گھر کی سہولتیں، اس گھر کی نعمتیں اس کے اپنے گھر سے، ایون یہاں کا مستقبل وہاں سے بہت بہتر ہوگا۔ ایون اگر میاں اچھا ہوا تو اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو وہ پڑھا بھی سکتی ہے، ان کی ٹیک کیئر بھی کر سکتی ہے، چونکہ آپ ایک کا دل پکڑو گے، دل رکھو گے تو خود آپ کے پیاروں کے لیے ان کے دل میں مہربانی زیادہ ہو جاتی ہے۔ سو اس کو پریکٹیکلی جب ایسا رشتہ کبھی آئے تو اس میں یہ ضرور پہلو دیکھنا چاہیے کہ وہ لڑکی، کیونکہ یہ جو ہے کہ اس کی بہنیں یا اس کی دوستیں اس کو ڈسموٹ بھی کرتی ہیں اور اس کا فوکس بھی خراب کرتی ہیں۔ تو یا تو یہ تفصیل اپنے آس پاس کے لوگوں کو بتانی نہیں چاہیے کہ کس طرح کا رشتہ آیا۔ ایسے رشتے میں ان کی مجبوری ہوتی ہے، وہ جلدی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تاکہ گھر ان کا سیٹل ہو کے سکون سے چل پڑے۔ بہنیں بیرون ملک سے آئی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ بیرون ملک سے جتنی بہنیں آتی ہیں ان سب کی خواہشیں ہوتی ہیں کہ ہفتے کے اندر اندر دلہن بھی مل جائے، بھائی کا بیاہ بھی کر دیں، جو لین دین ہے وہ بھی کریں اور سکون سے واپس چلے جائیں۔ پتہ نہیں پھر کب ان کے میاں نے ان کو آنے دینا ہوتا ہے۔ سو یہ رشتہ پاسبل ہوتا ہے، یہ رشتہ پریکٹیکلی ٹھیک ہوتا ہے، مگر اس رشتے میں لیول اور برابری اور اعتبار نہیں ڈھونڈنا چاہیے۔ آپ کو اپنے سے مالی طور پہ کمزور اور معاشی طور پہ، یعنی اگر ان کے خاندان میں کوئی ایشو ہے تو وہ بچیاں زیادہ آپ کو سوٹ کرتی ہیں۔ اچھا، ایسی بچیوں کو بالکل کلیئر بتانا چاہیے کہ بیٹا تم نے گھر بھی سنبھالنا ہے، ماں کو بھی سنبھالنا ہے، میاں کو بھی سنبھالنا ہے، آئے کو بھی سنبھالنا ہے، تاکہ اگر وہ نخرہ اس کے ماتھے پہ آتی ہے۔ میں پچھلے دنوں ہی ایک لڑکی سے ملا، وہ آئی تھی اس کے لیے پری میرج کاؤنسلنگ کے لیے۔ اچھا، اس سے ملنے کے بعد میری پہلی فیلنگ یہ تھی کہ شی وڈ بی اے ویری نائس بہو، کیونکہ اس کے اپنے لڑکی کے طور پہ بہت سارے فضول قسم کے خیالات نہیں تھے کہ ہم یہاں جائیں گے، وہاں جائیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے۔ وہ بیاہ کے سکون سے اس گھر میں جانا چاہتی تھی۔ اچھا، اس سے جو اگلی کمال بات ہوئی، جب اس کا ہونے والا میاں میرے پاس آیا، دونوں اکٹھے آئے تھے، اس دوران وہ دوسرے کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے، تو میں نے اس سے پوچھا کہ شادی کے بعد اپنی بیوی کو پہلا تحفہ کیا دو گے؟ شی از ویری نائس، بہت گھریلو ہے لڑکی۔ تو اس نے کہا سر یہ تو اللہ کی نعمت ہے جو میری ماں نے میرے لیے ڈھونڈی ہے، مگر میں اس کو جو تحفہ دینا چاہتا ہوں میں ہنی مون پہ نہیں جاؤں گا۔ تو میں نے کہا کیا مطلب؟ تو ہنس پڑا، کہنے لگا سر اتنی سردی ہے، اتنی ٹھنڈ ہے، تو اس میں ہنی مون کہاں ہوگا؟ تو میں نے سوچا ہے کہ میں اس کو عمرے پہ لے جاؤں۔ اچھا، دیٹ واز دا مومنٹ جب میں نے ایسے آنکھیں ایک لمحے کو بند کی اور اپنے رب سے کہا سر آپ بہت ہی شاندار ہیں۔ یعنی جتنی وہ بچی سلجھی ہوئی اور گھریلو مزاج کی تھی، وہ جو میاں اس کو ملنے والا ہے، مل رہا ہے، وہ بھی اسی طور پہ اس کی کیئر کرنے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے۔ آپ لوگ سلامت رہیے اور سلامتی کی دعائیں اپنے لیے بھی اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیتے رہا کریں، یعنی سلامتی کا باعث بھی بننا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔